दो ऊँटनियों का काफिला तेजी से यसरब की तरफ रवां दवां था। अब ये बनी मुदल्लज के इलाके कुदीद से गुजर रहा था। इन ऊँटनियों पर 4 अफराद सवार थे। इनमें एक बुजुर्ग जिसकी दाढ़ी के कुछ बाल सफ़ेद हो चुके थे, बड़ी बेताबी से कभी आगे कभी पीछे देख रहे थे, गोया किसी भी खतरे को भांप कर इसका मुकाबला करने की धुन में थे। ये सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु थे। इस काफ़िले के सरबराह इमामुल अंबिया, कायनात के इमाम सैयदुल बशर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। उधर बनु मुदल्लिज के सरदार सराका बिन मालिक अपने घर में अपने हवारियों समेत बैठा गुफ्तगू कर रहा था। अचानक एक शख्स अंदर दाखिल हुआ, कहने लगा, सराका, मेरा ख्याल है कि मोहम्मद इस वक्त अपने साथियों समेत साहिल समंदर से गुजर रहे हैं। मैं अभी अभी उन्हें देखकर आ रहा हूँ। सराका समझ गया कि ये वही लोग हैं। इन दिनों मक्का के इर्द गिर्द तमाम कबाइल और बस्तियों में एक ही मौजू ज़ेर बहस था कि इस काफ़िले को किसी तरह रोका जाए और उन्हें ज़िंदा या मुर्दा माअज़ल्लाह कुरैश मक्का के हवाले किया जाए। इस मज़मूम कार्रवाई के लिए 100 सुर्ख ऊँटों का इनाम मुकर्रर था और ये इतना बड़ा इनाम था कि इसे हासिल करने के लिए हर शख्स बेकरार था। सराका ने पहलू बदला। इसके जहन में ये ख्याल बिजली की तरह कूद गया कि ये इनाम मुझे मिलना चाहिए। आखिर मैं इस कबीले का सरदार हूँ और ये काफ़िला मेरे इलाके से गुजर रहा है। मैं इस पर काबू पा सकता हूँ, लेकिन अगर कोई शख्स मेरे साथ इस काफ़िले पर काबू पाने में शरीक होता है तो इनाम तकसीम हो सकता है। इसने एक लम्हे सोचा, फिर इस शख्स को घूरते हुए कहा, तुम्हारा अंदाज़ा गलत है। भला मोहम्मद यहाँ से कहाँ गुजर सकती हैं? ये वो लोग नहीं, बल्कि तुमने किसी और को देखा है जो तुम्हारी नज़रों के सामने से गुजरे हैं। काफ़िले की खबर देने वाला शख्स खजालत महसूस कर रहा था। उधर सराका ने अपनी लोंडी को तलब किया और इसके कान में कहा, फ़ौरन मेरे घोड़े पर ज़ीन कसो और उसे तैयार करके फ़लाँ जगह खड़ी हो जाओ। खबरदार किसी को कानो कान खबर ना हो। मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ। हाँ, जल्दी जल्दी करना, ताख़ीर हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। फिर वो अहले मजलिस के साथ किसी और मौजू पर गुफ्तगू करने लगा। इसका जहन मुसलसल काफ़िले के ताक़ुब में था। जब अंदाज़ा हो गया कि इसकी लोंडी घोड़ा तैयार करके मुकर्रर मकाम पर पहुंच चुकी होगी, तो इसने अहले मजलिस से घर में ज़रूरी काम का बहाना किया और अपने घर के पिछवाड़े से बाहर निकल गया। इसने नेज़ा संभाला, घोड़े पर सवार होकर उसे काफ़िले की तरफ दौड़ाया। घोड़ा पूरी कुव्वत से सर पर दौड़ रहा था। अचानक घोड़ा फिसला और सराका नीचे गिर पड़ा। इसने उठकर तुर्किश की तरफ हाथ बढ़ाया, पांसे के तीर निकाले और ये जानना चाहा कि मैं उन्हें ज़रर पहुंचा सकूंगा या नहीं। इत्तफाक की बात कि तीर वो निकला जो उसे नापसंद था। फाल बता रही थी कि काफ़िले का पीछा करना मुनासिब नहीं, मगर 100 ऊँटों का लालच उसे चैन न लेने देता था। वो दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और काफ़िले के बहुत करीब जा पहुंचा, हत्ता कि इसके कानों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरत की आवाज़ आने लगी। इधर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़ी बेचैन नज़र आ रहे थे। उन्होंने सराका को करीब आते देखा तो बेअख्तियार पुकार उठे, अल्लाह के रसूल, ये पीछा करने वाला अब हमें पकड़ने ही वाला है। इधर अजीमत के पहाड़ अपने रब पर मुकम्मल भरोसा करने वाले पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े एतमाद से जवाब दिया, अबू बकर, मेरे यार गार, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। सराका का घोड़ा मुसलसल दौड़ रहा था, बतदरीज करीब हो रहा था। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु परेशानी के आलम में रो पड़े। इरशाद हुआ, अबू बकर, क्यों रो रहे हो? अर्ज़ किया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मैं अपनी जान की खौफ से नहीं बल्कि आपकी खातिर रो रहा हूँ। रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ बेअख्तियार आसमान की तरफ उठ गए। बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, तू जैसे चाहे इससे हमें बचा ले। इधर ज़बान अक़दस से ये अल्फाज निकले। उधर सराका का घोड़ा दोबारा लड़खड़ा कर गिर पड़ा और इस मरतबा इसके अगले दोनों पाँव घुटनों समेत सख्त ज़मीन में धंस गए। अब सराका ने दोबारा पांसे के तीर से फाल निकाली। वही तीर निकला जो इसे नापसंद था। अब इसकी समझ में आ गया कि इस काफ़िले का पीछा करना सरासर गलत काम है। जो भी इसका पीछा करेगा वो हलाक हो जाएगा। इसके दिल में ये बात बैठ गई कि मोहम्मद गालिब आकर रहेंगे।
اس نے قافلے والوں کو پکارا اور کہا، اے محمد، میں جان چکا ہوں کہ آپ کی مخالفت کے باعث میرا گھوڑا زمین میں دھنس گیا ہے۔ اللہ سے دعا فرمائیے وہ مجھے نجات دے۔ میں نہ صرف خود آپ کا تعاقب چھوڑ دوں گا بلکہ اس طرف آنے والوں کو بھی لوٹا دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی تو زمین نے اسے چھوڑ دیا۔ سراقہ نے عرض کیا، میرے لیے پروانہ امن لکھ دیجئے جو میرے اور آپ کے درمیان بطور نشانی رہے گا۔ آپ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ کو حکم دیا کہ اسے امان لکھ دو۔ انہوں نے چمڑے کے ٹکڑے پر امان نامہ لکھ دیا۔ سراقہ نے آپ کو قریش کے عزائم اور 100 اونٹوں کے انعام کے بارے میں آگاہ کیا اور آپ کو زاد سفر اور ساز و سامان کی پیشکش کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی بھی قسم کا سامان لینے سے انکار کر دیا، صرف یہ فرمایا، ہمارے بارے میں رازداری سے کام لینا۔ سراقہ وہاں سے جانے لگا تو اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سراقہ، تمہیں کیسا لگے گا جب تم کسرا بن حرمز کے دونوں کنگن، پیٹی اور اس کا تاج پہنو گے؟ سراقہ نے بڑے تعجب سے یہ بات سنی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ کہاں کسرا بن حرمز اور اس کے کنگن اور کہاں میں۔ اس کے بعد قافلہ یثرب کی طرف بڑھ گیا۔ سراقہ واپس آیا تو دیکھا کہ لوگ قافلہ کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ سراقہ کہنے لگا، ادھر کی کھوج خبر تو میں دور دور تک کر چکا ہوں، تمہیں اس طرف جانے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہارے حصے کا کام کر چکا ہوں۔ پھر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحفاظت مدینہ منورہ پہنچ گئے تو سراقہ نے لوگوں کو یہ واقعہ سنایا۔ سراقہ نے امان نامہ سنبھال کر رکھا۔ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی، مکہ فتح ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حنین اور طائف سے فتح یاب ہو کر جورانا کے مقام پر قیام فرما ہوئے۔ بنی مدلج کا یہ سردار یہی امان نامہ لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے آیا۔ بدو آدمی تھا، تمام رکاوٹوں کو عبور کرتا آگے بڑھ گیا۔ انصار کے ایک گھوڑ سوار نے اسے روک کر کہا، ارے کہاں منہ اٹھائے جا رہے ہو؟ اس نے جواب میں وہی پروانہ جیب سے نکالا اور اسے رسول اللہ کی طرف بڑھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اونٹنی پر سوار تھے۔ عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ ہی کا دیا ہوا امان کا پروانہ ہے، میں سراقہ بن مالک ہوں۔ ارشاد ہوا، آج کا دن وفا نبھانے کا دن ہے، نیکی اور احسان کرنے کا دن ہے، میرے قریب آ جاؤ۔ پھر چند لمحات کے بعد سراقہ بن مالک کو صحابی بننے کا شرف نصیب ہوا۔ اب وہ اسلام کا ایک سچا سپاہی تھا۔ مسلمانوں کی فتوحات تیزی سے بڑھ رہی تھیں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نامہ مبارک کو چاک کرنے والے کسرا کی حکومت پاش پاش ہوئی۔ اس کا غرور خاک میں مل گیا، اس کے خزانوں کو توڑا گیا۔ کسرا بن حرمز کا تاج، اس کی پیٹی اور کنگن مدینہ منورہ بھیجے گئے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا، لوگو سراقہ بن مالک کو بلاؤ، میرے نبی کی پیش گوئی کو پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ سراقہ آتے ہیں، ارشاد ہوا، ہاتھ اٹھاؤ۔ پھر آپ نے ان کے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن پہنائے اور فرمایا، اللہ اکبر، اس اللہ کا شکر ہے جس نے ان کنگنوں کو کسرا بن حرم سے چھینا۔ وہ کسرا جو کہتا تھا میں لوگوں کا رب ہوں، آج اللہ نے مسلمانوں کو یہ عزت و وقار عطا فرمایا کہ بنی مدلج کے ایک بدو کو اس کا مالک بنا دیا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خندق کی کھدائی کے موقع پر جو پیش گوئی فرمائی تھی کہ مجھے کسرا کے خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں، وہ بھی فتح مدائن کے موقع پر پوری ہو گئی اور آپ کے خدام کو وہ چابیاں عطا کر دی گئیں۔